ये थे सब एजेंसियों के भी होंगे तो सर अच्छे पहुंच जाए, डरते तो नहीं है ना शाह साहब? सही छा पिटीशन आज पिटीशन असांजी ख़ासि कन असांजी हिन MQM जे बरखनसी में कयो सर उर्दू में कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा चला रहेगा। बरखनसी ने केस लड़ा था कि इस इलेक्शंस को पोस्टपोन किया जाए, उनके अलग रीज़न हैं। हमने भी कहा है क्योंकि सिंध गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स हैं तो वो मैन्यूवरिंग कर रहे हैं, उसको हटा के फेडरल गवर्नमेंट के NHA के रेलवे के वापडा के कोई भी मुलाजिम रखें। तो हमें यही है कि हमारी दरख्वास्त है कि भाई उनको मुकर्रर किया जाए तो बेहतर होगा। यही रिक्वेस्ट है। थैंक यू। नहीं, और उसके अंदर गवर्नमेंट ऑफ सिंध के एम्प्लॉइज़ को रख दिया, रेवेन्यू ऑफिसर्स को रख दिया। तो ये तो कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन है, आर्टिकल 220 की, इलेक्शन एक्ट की वायलेशन है। तो इस तरह के बहुत सारे पॉइंट उठाए गए हैं। ये तो सिर्फ थोड़े बहुत पॉइंट मैंने आपको बताए हैं। सर कहा जा रहा है कि इलेक्शन मटेरियल छप चुका, अरबों रुपए का खर्चा हो गया, वो किसके ज़िम्मे जाएगा? देखिए, वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध के ज़िम्मे जाएगा और किसके ज़िम्मे जाएगा, क्योंकि हमने तो ये पिटीशन मेरे ख्याल में जनवरी-फरवरी में फाइल कर दी थी। जब 31 दिसंबर 2021 को पहली एक्सरसाइज ECP ने की तो इनकम ने तो ये पिटीशन फाइल कर दी थी। तो लिहाजा डिले हमारी तरफ से तो है नहीं। अब डिले, अच्छा इन मामलात में बाय द वे डिले नहीं देखी जाती। 2014 में जब ये डिलिमिटेशंस को चैलेंज किया था तो इलेक्शन से 2 दिन पहले सिंध हाई कोर्ट ने उसको कलअदम किया था, लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन के, और उसको अपहोल्ड किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। और वजह इसकी ये है कि हाजी सैफुल्ला का जो केस था 1989 का, उसमें ये बात कही गई कि ये इलेक्शन अब अनाउंस हो गए हैं तो लिहाजा इलेक्शन करा दिए जाए। लेकिन जब 93 में नवाज शरीफ का जजमेंट आया तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमने हाजी सैफुल्ला में गलत फैसला किया था और ये बात कि इलेक्शन अनाउंस हो चुके हैं और इलेक्शन पोस्टपोन नहीं किए जाएंगे, इसको तस्लीम नहीं किया। और यही बात आपने देखा कि 2-3 महीने पहले जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ और उससे पहले जब असेंबली तहलील हो गई तो ये आर्ग्यूमेंट था एक फरीक की तरफ से कि इलेक्शन अनाउंस हो गए। तो सुप्रीम कोर्ट ने बात नहीं मानी, क्योंकि देखना ये होता है कि क्या फंडामेंटल और फाउंडेशनल जो चीज़ें हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल हैं, नहीं है, लीगल हैं या नहीं है। और यहाँ क्योंकि बिल्कुल एक ग्लेरिंग इलीगैलिटी है, 1 मैन 1 वोट की वायलेशन है, आर्टिकल 25 की वायलेशन है, तो लिहाजा आप देखते हैं कि कल क्या। अच्छा फारूक साहब ये बता दिए। वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सिकंदर अली। आज मैं आपको सिंध हाई कोर्ट से बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से आगाही दे रहा हूँ। आज बहुत ही बड़ी समाअत सिंध के हवाले से हुई। सिंध में बल्दियाती इलेक्शन का पहला मरला जो 2 दिन बाद शुरू होने वाला है, और 2 दिन बाद सिंध में बल्दियाती इलेक्शन होंगे, जिसमें आज क्या हुआ अदालत में और क्या दलाइल हुए, क्या अदालत ने कहा और कल क्या फ़ैसला हो सकता है, तो उसके बारे में मैं आपको आगाही देना चाहता हूँ। जैसा कि सिंध के सखर, लाड़काना और नवाबशाह मीरपुर ख़ास डिवीज़न में इस वक्त बल्दियाती इलेक्शन ज़ोर शोर से उनकी तैयारियां शुरू हैं। इलेक्शन कमीशन ने अपना वर्क जारी रखा है और कंप्लीट कर लिया है। तमाम मुलाजमीन की ड्यूटियां भी लगा दी हैं, सब कुछ हो गया है। और इस वक्त जो है कुछ पार्टियां हैं जिसमें MQM और अपना PTI, सिंध यूनाइटेड पार्टी व दीगर पार्टियों ने सिंध हाई कोर्ट में पिटीशन डाल दी है
کہ یہ الیکشن ملتوی کیا جائے، اور ان کا کہنا ہے کہ پہلے حلقہ بندیاں کی جائیں، جب تک حلقہ بندیاں نہیں ہوں گی تب تک یہ الیکشن جو ہے وہ مکمل نہیں ہوں گے، اور ان کی جو اپنا حلقہ بندیوں کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ تب تک یہ الیکشن جو ہوگا وہ صحیح نمونے الیکشن نہیں ہوگا، اس میں دھاندلی ہو سکتی ہے، کیونکہ ادھر کا حلقہ ادھر لے گئے، ادھر کا حلقہ ادھر لے گئے سندھ گورنمنٹ، اسی لیے وہ چاہتے ہیں کہ دوبارہ حلقہ بندیاں ہوں، جو کہ سپریم کورٹ نے بھی ایسے احکامات جاری کیے ہیں۔ اب جو ہے آج ایم کیو ایم کے دلائل تھے، ان دلائل میں ایم کیو ایم نے یہ کہا کہ تمام اسٹیک ہولڈر یہ چاہتے ہیں کہ یہ الیکشن نہ ہو، پوری سندھ کے لوگ یہاں موجود ہیں، پارٹیاں موجود ہیں، سندھ حکومت کی جو الیکشن اصلاحات کے بارے میں اسٹینڈنگ کمیٹی ہے انہوں نے بھی کہا ہے، جس میں مرتضیٰ وہاب، ناصر شاہ و سعید غنی و دیگر ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے، تو اسی لیے وہ یہ الیکشن جو ہیں وہ فوری طور پہ روکے جائیں۔ فاروق نصیر نے دلال میں یہ بھی کہا ایم کیو ایم کے پاکستان کے جو وکیل ہیں کہ جی اس طرح کا 2014 میں بھی ایک فیصلہ ہوا تھا، جسٹس محمد علی مظہر نے دیا تھا، 2 دن قبل الیکشن روکے گئے تھے، اب بھی یہ الیکشن روکے جائیں 2 دن پہلے، اور جس پہ عدالت نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو سنیں گے، آپ سب پارٹیوں کو سنیں گے، تو یہ جو سماعت ہے وہ ایم کیو ایم کو کہا گیا ہے کہ آپ کے دلائل جاری ہیں، کل صبح تک ملتوی ہوئی ہے، اس میں ایس یو پی بھی جو ہے سندھ یونائٹڈ پارٹی وہ بھی فریق بنی ہے، کل الیکشن کمیشن کو بھی سنا جائے گا، تو دیکھیں گے کہ کل سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے کیا فیصلہ ہوتا ہے، آیا سندھ ہائی کورٹ جو ہے یہ روک دیتی ہے الیکشن، یا سندھ ہائی کورٹ الیکشن کا جو کارواں ہے یا سلسلہ ہے وہ جاری رکھنے کے احکامات دیتی ہے، تو یہ ہمیں کل ہی پتہ چلے گا۔ آپ کا شکریہ، جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں، اور مزید جو ہے اپنے جو اس میں کمنٹس ہیں وہ دے دیں، اس کو میں کیسے بہتر بنا سکتا ہوں۔ آپ کا شکریہ۔ سمجھ نہیں آ رہا، کیونکہ سوال آپ نے جو کیا کہ ہم کیسے ترمیم کرائیں، کیا سندھ اسمبلی میں ایم کیو ایم کی تعداد کیا ہے نہیں پتہ آپ کو، ہم تو مائنورٹی ہیں، اور وہ بھی جیرم اینڈرنگ کی وجہ سے، اگر صحیح اس کی ڈیلیمیٹیشن ہو جنرل الیکشنز کی تو یہ شاید مائنورٹی کا سوال بھی نہیں ہو، اور فیڈرل اسمبلی جو ہے وہ پروونشل اسمبلی کا لا تو پاس نہیں کرا سکتی۔ ہاں آپ کا یہ سوال ویلڈ ہے کہ جب ہم پریزنٹ گورنمنٹ کے کولیشن پارٹنرز ہو گئے تو انہوں نے گورنمنٹ آف سندھ والوں نے پیپلز پارٹی نے امینڈمنٹ کیوں نہیں کیا ابھی تک، یہی ہمارا ان سے سوال ہے۔ تو 2 مہینے گزر گئے۔ جی بالکل صحیح، آپ کا بالکل صحیح سوال ہے، سارے صحافی یہی سوال پوچھ رہے ہیں اور پورا کراچی یہ سوال پوچھ رہا ہے، اب انشاءاللہ کل آپ کے سامنے